बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, ज़ुबैर उमर एक बड़ा नाम था नून लीग का। नून लीग के जो हैं वो गवर्नर भी रहे हैं सिंध के। नवाज शरीफ के बहुत करीबी दोस्त भी समझे जाते थे। उन्होंने एक अहम वाक़या सुनाया है कि मरीम नवाज़ ने उनसे क्या करवाया था जिस पे आज तक उनको पछतावा है। यानी वो ये समझते हैं कि उनकी सियासत नून लीग से ख़त्म होने की ज़िम्मेदार जो हैं वो मरीम नवाज़ हैं। क्यों, ये भी आपको बताएंगे। इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट का 9 मई का बयानिया मुस्तरद हो गया जनाब, गवाह मुकर गए हैं सारे। 9 मई के हवाले से जो केसेस बनाए गए थे, जो एक पीटीआई और उनके कारकुनों के खिलाफ जो है वो एक बयानिया बनाया गया था, एक पूरा स्टेज तैयार किया गया था, एक स्क्रिप्ट तैयार किया गया था, उसके हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स है। एक तो वाक़या हमने कल परसों आपको अपनी वीडियो में बताया था कि किस तरह जनाब इंस्पेक्टर मुनीर साहब जो हैं वो एहराम की हालत में थे, और जब उनसे कहा गया कि हलफ लें तो उन्होंने हलफ लेने से इनकार कर दिया। तो एक तो ये था, बाकी और भी कुछ वाक़यात जो हैं वो आज हमें पता चले हैं, वो आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको ज़ुबैर उमर की कहानी बताते हैं। ज़ुबैर उमर साहब जो हैं वो एक टॉक शो में थे, उनसे सवाल हुआ जनरल बाजवा से मुलाकात के हवाले से। मैं आपको बता दूं, ज़ुबैर उमर ने जब वज़ीर आज़म इमरान खान थे तो उस वक्त नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के जो ताल्लुकात हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे नहीं थे। नवाज़ शरीफ ने गुजरांवाला जलसे में खिताब करते हुए बाकायदा तौर पर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद का नाम लेके तनकीद की थी और सख्त अल्फाज में तनकीद की थी। उसके बाद से जो है वो जनाब फिर ज़ुबैर उमर साहब जो है वो मैदान में आते हैं, क्योंकि ज़ुबैर उमर के इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। ज़ुबैर उमर ने उस वक्त मरीम नवाज़ के कहने पर जनरल बाजवा से मुलाकात की थी। ज़ुबैर उमर ये बता रहे हैं कि मैंने मरीम नवाज़ के कहने पर जनरल बाजवा से मुलाकात की थी और मुझे आज तक पछतावा है कि मैंने वो मुलाकात क्यों की थी। उस मुलाकात ने मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। मैं इसका थोड़ा सा पस मंज़र अगर आपको बता दूं तो उस वक्त मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के हालात जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं थे। ये दोनों लंदन में थे। नवाज़ शरीफ को लंदन भेज दिया गया था इमरान खान ने निकाल के, कि ये खबरें आ रही थी कि नवाज़ शरीफ जो साहब जो हैं वो बीमार हैं और उनको कोई नुकसान ना हो जाए जानी तौर पर जेल में। तो ज़ुबैर उमर साहब ने मरीम नवाज़ के बिहाफ पे जनरल बाजवा से मुलाकात की थी और नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के जो ताल्लुकात हैं उनमें बेहतरी लाने का जो है वो इशारा दिया था। उसके बाद से जो एक सिलसिला शुरू हुआ था पीटीआई के ख़िलाफ़ इस्टेब्लिशमेंट के बयानात का और फिर पीटीआई के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का, वो तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो इसी मुलाकात का शाखुसाना थी। यानी उस वक्त जनरल बाजवा जो हैं वो इमरान खान से मुतनफ़र हो चुके थे। उन्होंने ये तय कर लिया था कि अब इमरान खान को छोड़ना है और नून लीग, जिनको ख्वाजा आसिफ जो कहते हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट की पहली बीवी हैं, उनको दोबारा से अपनाना है, उनके साथ ताल्लुकात दोबारा से कायम करने हैं। इसी चीज़ के ऊपर जो है वो जनरल बाजवा ने फिर इमरान खान की हुकूमत को गिराने के लिए और अदम एतमाद में जो है वो नून लीग की और बाकी इत्तेहादी जमातों की जो है वो मदद की थी। एमक्यूएम को कह दिया गया था कि आप पीटीआई का साथ छोड़ दें। पीटीआई में से लोगों को तोड़ा गया था, जो लोग पीटीआई छोड़ के गए थे, जिनमें वो शामिल थे रियाज हुसैन साहब, जो उस वक्त काफ़ी जिन पे तनकीद भी हुई थी पीटीआई के वर्कर्स ने, उनका मुहासरा भी किया था। वो पीटीआई के टिकट पर तकरीबन कोई 21 से 22 अरकान ऐसे थे जो पीटीआई के टिकट पर मुंतखब हुए थे, लेकिन उन्होंने इमरान खान से धोखा किया और अदम एतमाद में उन्होंने इमरान खान के हक़ में वोट दिया। यानी कि अदम एतमाद को कामयाब बनाने के लिए उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट दिया और इमरान खान की अदम एतमाद को जो है वो कामयाब बनाया। तो इस मुलाकात के बाद जो है वो तमाम चीज़ें रूनमा होनी शुरू हुई थी। ज़ुबैर उमर आज यही बात कर रहे हैं कि मुझे उस मुलाकात के होने का बहुत दुख है। मैं पछता रहा हूँ कि वो मुलाकात मैंने क्यों की थी, क्योंकि उस मुलाकात के बाद ना ही ज़ुबैर उमर साहब को किसी किस्म की कोई इज़्ज़त मिली, बल्कि उल्टा इस बात का इल्ज़ाम लगाया गया कि ज़ुबैर उमर साहब ने जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस्टेब्लिशमेंट को वो बातें बताई जो नून लीग ने उनको नहीं कही थी। तो ये एक बड़ी बात थी कि एक बंदा आपके बिहाफ के ऊपर जो है वो काम कर रहा है, आपके आपके बिहाफ पे इस्टेब्लिशमेंट के साथ आपके ताल्लुकात जो हैं वो उनको बेहतर करने की कोशिश कर रहा है, और बदले में जो है वो उस बंदे को ये हासिल हो रहा है कि आप उस बंदे के
خلاف جو ہے وہ بیانات جاری کر رہے ہیں، آپ اس بندے کے اگینسٹ پوسٹیں لگا رہے ہیں اور پھر اس بندے کو پارٹی سے بھی نکال دیا جاتا ہے، سائڈ لائن کر دیا جاتا ہے۔ اس وقت نون لیگ سے صرف زبیر عمر ہی سائڈ لائن نہیں ہوئے تھے بلکہ چودھری نثار بھی سائڈ لائن ہوئے تھے، شاہد خاقان عباسی بھی جو ہیں وہ سائڈ لائن ہو گئے، مفتاح اسماعیل بھی، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ سائڈ لائن ہو گئے۔ تو وہ اسی چیز کا سلسلہ تھا، کیونکہ نون لیگ کی جو سیاسی ایک تحریک تھی، یا یوں کہہ لیں جو ان کی سیاسی ایکٹیویٹیز تھیں، ان کے اوپر مریم نواز کا غلبہ آ چکا تھا، مریم نواز نے اس چیز کو آکوپائی کر لیا تھا۔ تو ان لوگوں نے مریم نواز کی حکمرانی جو ہے اس کو انکار کر دیا کہ ہم مریم نواز کے نیچے سیاست نہیں کر سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا 9 مئی کا بیانیہ مسترد ہو گیا۔ 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر کیسز بنائے گئے اور ان کیسز کو چلایا گیا۔ ابھی تک جو ہے وہ کیسز عدالتوں میں چل رہے ہیں، کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کیسز کو بنیاد بنا کر پی ٹی آئی کے لوگوں کو توڑا جا سکے، ابھی بھی ان کی سیاست جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے جو رہ گئی ہے۔ آلریڈی پی ٹی آئی کی سیاست جو ہے وہ تقریباً ختم ہو گئی ہے، ان اے سینس کہ پی ٹی آئی کو سیاست احتجاج کرنے کی، جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی جو اپنے کام کر رہی تھی، لائک پی ٹی آئی لوگوں کو متحرک کر رہی تھی، جو بھی لیڈر لوگوں کو متحرک کرنے کے لیے باہر نکلتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا 9 مئی کا بیانیہ مسترد کس طرح ہوا ہے؟ 9 مئی کو جواز بنا کر پی ٹی آئی کو ملک سے ختم کرنے اور اقتدار سے نکالنے کی سازش کی گئی تھی، جس میں کافی حد تک جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کامیاب ہو گئی۔ لوگوں نے پریس کانفرنسز کر کے پی ٹی آئی کو توڑا، پی ٹی آئی سے اپنا تعلق ختم کیا، سیاست سے اپنا تعلق ختم کیا، اور یہ کہا کہ جی ہمارا 9 مئی کے واقعات سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ ایک بیانیہ بنایا گیا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ریاست مخالف احتجاج کا حصہ تھی اور لوگوں کو جو ہے وہ بغاوت پر اکسایا گیا، آرمی تنصیبات کو نقصان پہنچایا گیا۔ 9 مئی والے دن جو کچھ ہوا وہ قابل مذمت ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے یا کسی قسم کی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جن لوگوں نے وہ کیا غلط کیا تھا، اگر پی ٹی آئی کے لوگوں نے وہ کیا تھا تو بھی غلط کیا تھا، لیکن کیا 9 مئی کے بعد جو کچھ ہوا وہ صحیح تھا؟ اگر تو 9 مئی کے بعد جو کچھ ہوا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، اگر تو وہ تو صحیح ہے، تو پھر ہم 9 مئی کو زیادہ کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ بالکل بھی صحیح نہیں ہوا، یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا، یہ غداری تھی ملک کے ساتھ۔ ایسے گواہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اڈیالہ جیل میں 2 گواہ ایسے ہیں جنہوں نے عمران خان کے خلاف یہ گواہی دی کہ زمان پارک میں جس وقت 9 مئی کے مقدمات کی سازش ہو رہی تھی ہم عمران خان کی کرسی کے نیچے تھے۔ اس کے علاوہ ایک پولیس اہلکار نے راولپنڈی سے بیان دیا کہ جس وقت یہ سازش ہو رہی تھی جی ایچ کیو کے اوپر حملے کی اور آرمی تنصیبات پر حملے کی، راولپنڈی کے کسی مقام پر یہ میٹنگ ہو رہی تھی اور میں اس وقت بھی عمران خان کی کرسی کے نیچے تھا۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ عمران خان سابق وزیر اعظم تھے، جب وہ جلسے کے لیے یا کہیں بھی عوامی مقامات پر نکلتے تھے فوج ان کے ساتھ ہوتی تھی۔ زمان پارک میں جب ان سے ملاقات کے لیے جانا پڑتا تھا تو 4 جگہوں پر چیکنگ ہوتی تھی، نام چیک ہوتے تھے، لسٹیں چیک ہوتی تھیں، پھر عمران خان کے کمرے میں ان کا جو ڈرائنگ روم تھا جہاں پہ وہ بیٹھتے تھے وہاں جانے کی اجازت ہوتی تھی۔ اس سب کے ساتھ وہ لوگ کیسے اندر چلے گئے؟ اور ایک بڑی بات، ان دونوں لوگوں نے جنہوں نے لاہور کا بیان دیا کہ میں زمان پارک میں موجود تھا، ان لوگوں کا اس کا جب حاضری رجسٹر چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ وہ 9 مئی والے دن چھٹی پہ تھا، وہ ڈیوٹی پر تھا ہی نہیں۔ یہ ایک بڑی چیز تھی جس کی وجہ سے گواہ جو ہیں وہ نہ صرف مکرتے گئے بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی تھا کہ مکافات عمل کے جو بھی ایک جھوٹا بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی کہ عمران خان نے سازش کی، عمران خان نے یہ کروایا، وہ یقینی طور پر جو ہے وہ اب غلط ثابت ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے، اور لوگ آہستہ آہستہ نہ صرف اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں بلکہ مان بھی رہے ہیں، گواہان جو ہیں وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ جناب یہ تھی ویڈیو، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو۔